सभी दोस्तों को नमस्ते। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आपसे कुछ बात करनी चाहता हूँ और इस्लाम के आलिमों से भी। मैं आजकल देख रहा हूँ कि लोग बाग जो है कुरान का अध्ययन करते जा रहे हैं, गैर मुस्लिम लोग भी जो है उधर जो है इस्लाम के आलिम बड़े परेशान हैं। काफिर की डेफिनेशन बताते हुए घुमा फिरा रहे हैं, कभी कुछ बताते, कभी कुछ बताते, कभी कुछ बताते। अपने आप को अल्लाह से भी बड़ा दिखाने की इन्होंने कोशिश कर रहे हैं। आलिमुद्दीन, इस्लाम के आलिम साहब, आपके कहने से कुछ नहीं होता, चूँकि अल्लाह ने सूरह बकर की आयत नंबर 98 में साफ साफ कहा है, काफिर कौन, तो अल्लाह से बड़े तो आप हो नहीं सकते। वहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह बकरा की आयत नंबर 98 में कि जो जिब्राइल को ना माने, मिकाइल को ना माने, इंजिल और तौरात कुरान को ना माने, मोहम्मद साहब को, अल्लाह को ना माने, इनकार करने वाला, इनसे इनकार करे, जो इनसे इनकार करता है वो सब काफिर है। और काफिर के लिए अल्लाह ताला ने कहा है कि जहाँ पाओ कत्ल करो। जो भी गैर मुस्लिम है सब के लिए, किसी एक के लिए नहीं। उसके लिए मैं आपको उदाहरण देता हूँ, ध्यान से सुनिए, कुरान से ही मैं आपको बताता हूँ। और अगर मेरी बात को कोई आलिम गलत बताए तो आइए सामने। मेरा नाम है पहलवान धर्मवीर सिंह, मेरा नंबर है 9911 380 369। ये नंबर भी आपको मैं छोड़ रहा हूँ, मैं कुरान से ही बता रहा हूँ, कुरान पाक से, कुरान शरीफ से। तो अल्लाह ताला क्या कहते हैं सूरह तौबा की आयत नंबर 14 में, अल्लाह ताला साफ साफ कहते हैं, उनसे तुम जंग करो, अल्लाह तुम्हारे हाथों उनको तकलीफ देगा, उन्हें जलील और बेइज्जत करेगा, तुम्हें उन पर मदद देगा और मुसलमानों के दिलों को ठंडा करेगा। यानी कि सिर्फ मुसलमानों के दिलों को ठंडा करेगा। कौन कह रहे हैं? अल्लाह। कहाँ कह रहे हैं? सूरह तौबा आयत नंबर 14। फिर अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? सूरह अंफाल की आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला कह रहे हैं, जो तुमने उन्हें कत्ल नहीं किया, तो तुमने उन्हें कत्ल नहीं किया, लेकिन अल्लाह ताला ने उन्हें कत्ल किया, और आपने धूल की मुट्ठी नहीं फेंकी, लेकिन अल्लाह ताला ने फेंकी, और ताकि मुसलमानों को अपनी तरफ से उनकी कोशिश का बहुत ज़्यादा अज्र अता करे। बेशक अल्लाह ताला ज़्यादा सुनने वाला, ज़्यादा जानने वाला है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुमने कत्ल नहीं किया काफिरों को, मैंने कत्ल किया है। तो जब ही तो कहा अल्लाह ताला की राह में, इस्लाम की राह में जो जिहाद करते हैं, जो इस्लाम को बढ़ाने के लिए जिहाद करते हैं, यानी कि काफिरों को मारते हैं, काटते हैं, या तो इस्लाम कबूल करो, नहीं तो उनको मारो, जहाँ पाओ कत्ल करो। ये अल्लाह कहते हैं। अगर उसकी राह में, अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए, इस्लाम को बढ़ाते हुए कोई जो है मर जाता है तो उसको इस्लाम में शहीद कहा जाता है। तो अल्लाह ताला उसके लिए कहते हैं कि तुम उन्हें मरा ना समझो। नहीं, वो मरे नहीं है, तुम्हें लगता है मरे हैं, वो मरे नहीं है। अब आगे चल के मैं आपको और बता देता हूँ। देखिए अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ये बहुत बातें हैं। सूरह काफ की आयत नंबर 20 में अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, ध्यान से सुनिए। जो कहते हैं हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, अल्लाह कर रहा है, अल्लाह से बड़ा कोई हिंदू मुस्लिम करने वाला नहीं है। अल्लाह से बड़ा कोई भी मुसलमान, ईमान वाले और बेईमान करने वाला अल्लाह है सबसे बड़ा। ध्यान से सुन लो, सूरह काफ की आयत नंबर 20 में, अगर ये काफिर तुम पर अधिकार यानी कि गलबा पालेंगे तो तुम्हें पत्थरों से मार डालेंगे। अल्लाह कह रहा है, चूँकि अल्लाह सब कुछ जानता है, सब कुछ जानने वाला है, अल्लाह की मर्जी है के बगैर कुछ होता भी नहीं है। अल्लाह जो चाहता है वही होता है। और देखो अल्लाह क्या कह रहा है, अगर ये काफिर तुम पर अधिकार गलबा पालेंगे तो तुम्हें पत्थरों से मार डालेंगे, या दोबारा तुम्हें अपने धर्म में लौटा लेंगे, तो तुम फिर कभी कामयाब नहीं पा सकोगे, कभी कामयाबी नहीं पा सकोगे। किसके लिए कह रहा है? मुसलमानों के लिए, ईमान वालों के लिए। कौन कह रहा? अल्लाह। यानी कि अल्लाह के लिए
مذہب اور دھرم الگ ہے، یہ خود اللہ کہہ رہا ہے قرآن میں، سورہ قاف، قرآن کی آیت نمبر 20 پڑھ لینا، سورہ قاف آیت نمبر 20۔ تو میں اپنے عالم الدین عالموں سے کہنا چاہتا ہوں کہ اب آپ کیا کہیں گے بتائیے۔ اور یہیں جو ایمان لیا ہے، جو مان لے، اسے سورہ قاف کی، سورہ قاف آیت نمبر 86 میں اللہ تعالیٰ پھر کیا کہتے ہیں، ایمان لانا کسے کہتے ہیں یہ آپ کو بتا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو تالاب کے کیچڑ کے تالاب کے کنارے ذوالقرنین نبی تھے، تو اللہ نے دیکھا سورج کیچڑ میں ڈوب رہا ہے، سورج کیچڑ میں ڈوب رہا ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ۔ اللہ کو نہیں پتا سورج کبھی ڈوبتا نہیں ہے، اور کیچڑ کے تالاب میں، وہ بھی کہاں؟ اس دھرتی پر، تالاب میں۔ سورج دھرتی سے 13.5 لاکھ گنا بڑا، اور اس کو اللہ دیکھ رہا ہے کیچڑ میں ڈوب رہا ہے۔ کہ اللہ کو یہ بھی نہیں پتا کہ سورج کو جو ہے ہمیشہ نکلا رہتا ہے، کبھی جو ہے وہ چھپا جو دکھائی دیتا ہے وہ پرتھوی سوریہ کے چاروں طرف گھومتی ہے، اس کے بارے میں اللہ کو نہیں پتا۔ اللہ نے تو کہہ دیا پرتھوی ساکن ہے۔ تو اسلام کے عالموں بتائیے، اللہ کو نہیں پتا کہ سورج ڈوبتا ہے یا نہیں ڈوبتا؟ اگر جو اس بات کو مان لے کہ اللہ رات کو سورج کو ڈبوتے ہیں، اللہ جو ہے کیچڑ کے تالاب میں ڈوب جاتا ہے، تو وہ ایمان والا، اور جو نہ مانے اس بات کو تو بے ایمان۔ تو یہی میں آپ کو کہہ رہا ہوں اسلام کے عالموں، پلیز یہ تو چھوٹی سی میں نے بات بتائی ہے، آپ آئیں سامنے، اور یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کافر نہیں، کافر ہندوؤں کو نہیں کہا جاتا، کافر تو مسلمانوں کو بھی کہا جاتا ہے، تو میں کہہ رہا ہوں جو انکار کرتے ہیں کس سے؟ جو میں نے آپ کو بتایا، سورہ بقرہ آیت نمبر 98، سورہ بقرہ آیت نمبر 98۔ اللہ سے بڑے مت بنو، جان نہیں بچنے والی، ایسے پیچھا نہیں چھوٹنے والا۔ آ کے سپاہی دو، صاف کہو کہ جی ہاں اللہ نے حکم دیا ہے کافروں کو جہاں پاؤ قتل کرو، یہ اللہ کا حکم ہے، ہمارا نہیں، اور ہم اللہ کی باتوں کو مانتے ہیں اور مارتے ہیں۔ کل جو ہے دیکھا نہیں آپ نے، پاکستان کیا تھا؟ آج سے 74 سال پہلے وہ بھارت کا حصہ تھا، اور کل وہاں مندر کو توڑا گیا، جلایا گیا۔ کیوں؟ کس لیے؟ اس لیے تو اگر یہ کہتے ہیں مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، تو مذہب ہی تو سکھا رہا ہے۔ مذہب نے بھارت سے پاکستان کو الگ کیا، اگر نہیں تو سب پیار سے رہتے، لیکن نہیں رہن دیتا، اللہ نہیں رہن دیتا تھا۔ اللہ نے منع کیا ان کو پیار سے رہنے کے لیے، کیا جہاں پاؤ قتل کرو۔ ایمان والو، تم ہو میرے، باقی ہیں میرے دشمن۔ اس لیے اللہ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 98 میں کہا ہے کہ جو ان باتوں کو نہ مانے، اللہ اس کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ تو وہاں مندر کو جلایا، توڑا، کیا مطلب رہ گیا؟ کیا مطلب رہ گیا؟ وہ بھی تو بھارت کا حصہ تھا۔ تو یہ بکسنے والے نہیں ہیں، یہ چھوڑنے والے نہیں ہیں، یہ قرآن کو پتھر کی لکیر مانتے ہیں، جو قرآن میں لکھا ہے، بدھی سے سوچتے نہیں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ اس لیے میں اپنے عالم الدین سے پرارتھنا کرتا ہوں، ونتی کرتا ہوں اسلام کے عالموں سے، آئیے سامنے آ کے شاسترات کریں، جواب دیجیے ان باتوں کا۔ تو دوستو، میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے، میں یہ بات نہیں ڈالنا چاہ رہا تھا، لیکن مجبور ہو گیا کہ لوگ ایسی باتیں ڈال رہے ہیں، ملا ایسی باتیں کر رہے ہیں، جنت کی ایسی ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہیں، جنت کی حوروں کی ایسی ایڈورٹائزمنٹ کر رہے ہیں، تو مجبوری میں پھر میں نے یہ ویڈیو بنایا۔ آئیے عالم سامنے آئیے، آ کے جواب دیجیے ان باتوں کا، کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ کافر کی ڈیفینیشن غلط بتائیے۔ اللہ سے بڑے نہیں ہیں آپ، جو اللہ نے کہا وہی آپ مانتے ہیں، لیکن دوسرے لوگوں کو پاگل بنانے کی کوشش کرتے ہیں، التقیہ کرتے ہیں۔ التقیہ کرنا چھوڑ دیجیے۔ سبھی دوستوں کو نمستے۔ میری اس ویڈیو کو اگر اچھی لگے تو شیئر کریں، اور سبھی مسلم عالموں تک اس ویڈیو کو پہنچائیں۔ میرا یہ نیا چینل ہے، اسے سب سبسکرائب کریں اور اوروں سے بھی کرائیں۔ دھنیہ واد۔